दुआ से करेंगे। आसमान और ज़मीन के खालिक व मालिक, मैं आपका शुक्र, आपकी तारीफ़ करती हूँ खुदावंद, आज इस खूबसूरत दिन के लिए, इस खूबसूरत शाम के लिए खुदावंद, जो आपने हम सबको अता किया खुदावंद, के हम मिल बैठ कर इस ज़ूम प्लेटफ़ॉर्म के ज़रिए खुदावंद, हम खुदावंद एक जान होकर खुदावंद आपके हुज़ूर में आएँ और आपको मुबारक कह सकें। खुदावंद मैं आपका शुक्र करती हूँ आज की पूरी मीटिंग पर आपकी बरकत वाला हाथ चाहती हूँ खुदावंद, शुरू से लेकर आखिर तक आप हमारी रहनुमाई करना खुदावंद, लफ्ज़ों की तरतीब देना खुदावंद, और ए खुदावंद आज की खुदावंदा जो भी मीटिंग में खुदावंदा जो भी जितने भी सेशंस हों खुदावंदा उन सब में खुदावंदा आप हमारी रहनुमाई करना, और जितने लोग आ चुके हैं उन सबको अपनी पनाह में लेना, जितने लोग आने का इरादा रखते हैं खुदावंद उनके भी खुदावंदा आने वाले रास्ते में हर एक मुश्किल परेशानी को दूर कर, ताकि वो यहाँ पर आएँ और हम मिलकर खुदावंद सब आपके नाम को इज़्ज़त व जलाल दे सकें खुदावंद। बड़ी बरकत देना, मसीह यीशु के नाम से माँग तेरी मान से पा लेती हूँ। आमीन। आए हम सब वर्शिप करेंगे और हम गीत गाएँगे। तेरे रूह का मसा चाहिए, तेरे रूह का मसा चाहिए, तेरे रूह का मसा चाहिए, आज तेरी दया चाहिए, आज तेरी दया चाहिए, तेरे रूह का मसा चाहिए, तेरे रूह का मसा चाहिए, दिल के दाग भी धुल जाएंगे, दिल के दाग भी धुल जाएंगे, आज बंधन भी खुल जाएंगे, आज बंधन भी खुल जाएंगे, तू ही तू है खुदा चाहिए, तू ही तू है खुदा चाहिए, तेरे रूह का मसा चाहिए, तेरे रूह का मसा चाहिए, बादशाहों का तू बादशाह, बादशाहों का तू बादशाह, नहीं तुझ सा कोई है खुदा, नहीं तुझ सा कोई है खुदा, और दिल भी नया चाहिए, और दिल भी नया चाहिए, तेरे रूह का मसा चाहिए, तेरे रूह का मसा चाहिए, यसु सोचे नहीं कर आता, यसु सोचे नहीं कर आता, यसु कुवत नहीं कर आता, यसु कुवत नहीं कर आता, वो लहू जो बहा चाहिए, वो लहू जो बहा चाहिए, तेरे रूह का मसा चाहिए, तेरे रूह का मसा चाहिए। आमीन। आए हम सब इसी तरह वर्शिप में आगे बढ़ते हुए मैं ब्रदर मनाहम से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो हमें वर्शिप में लीड करें। मसीह में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। हम गीत गाएंगे, पीछे मसीह के चलते रहें, आगे ही आगे बढ़ते रहें। पीछे मसीह के चलते रहें, आगे ही आगे बढ़ते रहें, यीशु के होते डर क्यों रहें, बढ़ते चलें, बढ़ते चलें, बढ़ते चलें, ये गाते हुए पीछे मसीह के चलते रहें, आगे ही आगे बढ़ते रहें, यीशु के होते डर क्यों रहें, बढ़ते चलें, बढ़ते चलें,
بڑھتے چلیں یہ گاتے ہوئے، سارا زمانہ گائے یہی، جے راجا یسو جے پربھو جی ہو، سارا زمانہ گائے یہی، جے راجا یسو جے پربھو جی، یہی ہمارا نعرہ رہے، بڑھتے چلیں بڑھتے چلیں بڑھتے چلیں یہ گاتے ہوئے، دشمن زمانہ ہوتا رہے، رنجو علم کی پرواہ کسے ہو، دشمن زمانہ ہوتا رہے، رنجو علم کی پرواہ کسے، وہ ہے ہمارا ہم جے راجا یسو کہتے رہے ہو، تاریکیوں میں چلتے رہیں، جے راجا یسو کہتے رہیں، جن جن جانج بجاتے ہوئے، بڑھتے چلیں بڑھتے چلیں بڑھتے چلیں یہ گاتے ہوئے، لہو بہایا فدیہ دیا، کیوں نہ میں گاؤں ہاللویا ہو، لہو بہایا فدیہ دیا، کیوں نہ میں گاؤں ہاللویا، ہاللویا، سب مل کر کہیں، بڑھتے چلیں بڑھتے چلیں بڑھتے چلیں یہ گاتے ہوئے، پیچھے مسیح کے چلتے رہیں، آگے ہی آگے بڑھتے رہیں، یسوع کے ہوتے ڈر کیوں رہیں، بڑھتے چلیں بڑھتے چلیں بڑھتے چلیں یہ گاتے ہوئے، بڑھتے چلیں یہ گاتے ہوئے، بڑھتے چلیں یہ گاتے ہوئے، آمین۔ تھینک یو بردر۔ ہم شکر کرتے ہیں خداوند کے اس خوبصورت ورشپ کے لیے۔ اسی طرح ہم میٹنگ میں آگے بڑھتے ہوئے تھینکس گیونگ پریئر کے لیے میں ایونجلسٹ سونیا ابین سے ریکویسٹ کروں گی کہ وہ ہمیں تھینکس گیونگ پریئر میں لیڈ کریں۔ مسیح کے زندہ اور جلالی نام میں آپ سبوں کی سلامتی ہو۔ آئے ہم سب اپنی آنکھیں بند کریں، خداوند کا شکر ادا کریں۔ شکر کرتے باسمانی ہم تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے اور پاک روح کی ہدایت کے مطابق تیرے پاس آتے ہیں۔ تو نے دن بھر ہماری محافظت کی، ہمیں گرنے سے، چوٹ لگنے سے، ہلاکت، وبا، پریشانی سے بچا کر اپنی پناہ میں رکھا، تاکہ آج شام ہم مل بیٹھے اور تیری شکر گزاری کریں۔ اے خدا، اس زوم میٹنگ کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ ہم نے نہیں بلکہ تو نے ہمیں چن لیا اور مختلف جگہوں سے اکٹھا کیا تاکہ ایک پلیٹ فارم پر ہم اکٹھے ہو کر تیرے نام کو عزت اور جلال دے۔ ضرور ہے کہ ہم گھٹیں اور تو بڑھے، ہم چھپے تو ہماری زندگیوں میں سے نظر آئے، تاکہ خدا تیرا نام عزت اور جلال پائے۔ میٹنگ پر ریزائڈ کرنے والی بیٹی کے لیے تیری برکت، تیری سلامتی کو چاہتے ہیں۔ الفاظوں کی ترتیب عطا فرمانا، جو الفاظ بولے جائے تیری پاک مرضی کے مطابق ہو۔ اے خداوند، اگر ہم کہیں کہ ہم کچھ جانتے ہیں تو ہم ویسا نہیں جانتے جس طرح ہمیں جاننا چاہیے۔ اپنی حکمت دنائی اور فہم عطا فرما، تاکہ وہ ذمہ داریاں جو آپ نے ہمارے سپرد لگائی ان کو بڑے احسن طریقے سے پورا کرنے والے بنے۔ ایک ایک فرد کے لیے خدا ہم تیری برکت، تیری سلامتی کو چاہتے ہیں، تیری حکمت اور دنائی کو مانگتے ہیں۔ آج جب تیرے کلام کو سنیں، خدا ہم اپنی حکمت اور دنائی بخش دے، تاکہ اس کو سن کر اس پر عمل کرنے والے بنے۔ ہمارا ایمان ہے کہ ہم نے جو کچھ مانگا وہ سب کچھ آپ نے ہمیں دے دیا۔ مانگ لیتے تیرے پاک اور جلالی نام سے، آمین۔ اسی طرح ہم اپنی میٹنگ میں آگے بڑھتے ہوئے میں تھاٹ شیئرنگ کے لیے ایونجلسٹ اینجلا عظیم کو دعوت دوں گی، وہ آئیں اور تھاٹ شیئر کریں ہمارے ساتھ۔
evangelist Angela Zim. मसीह यीशु के जिंदा और जलाली नाम में आप सबों को सलाम। आज का जो हम आयत पे हम देखेंगे वो है ज़बूर 84, उसकी 11वीं आयत। क्योंकि खुदावंद खुदा आफताब और सिपर है, खुदावंद फजल और जलाल बख्शेगा, वो रास्त रोज से कोई नेमत बाज ना रखेगा। खुदावंद के पाक नाम का पढ़ा और सुने जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो, आमीन। आज हम इस आयत पर गौर करेंगे कि ये आयत हमें सिखाती है कि खुदा की जो फितरत है वो मोहब्बत से भरी हुई है। ही इज फिल्ड विद लव, उसकी नेचर में मोहब्बत करना है। और जब हम देखते हैं इस आयत में कि वो आफताब की मानिंद है, वो जब हम किसी भी मुश्किल में हो, कोई भी ऐसे हालात में हो, तो वो हमारी उम्मीद बन जाता है और हमारी तारीकी में हमारी रोशनी बन जाता है। जिस तरह आफताब चमकता है तब वो हमें रोशनी दिखाता है। जब हमें इस दुनिया में हर तरफ अंधेरा दिख रहा हो तो वो हमें रोशनी देता है। जब हम सिपर की बात करते हैं तो वो सिपर की मानित हमारे साथ खड़ा रहता है। जैसे शील्ड हमें प्रोटेक्ट करती है, तो हमारा खुदा हमें हमारे हर नुकसान से, हमारी हर बुराई से, हमारे हर खौफ से हमें प्रोटेक्ट करता है। हम इस आयत में इस चीज़ को देखेंगे कि ये तब पॉसिबल है जब हम खुदा के साथ पूरी वफादारी, ईमानदारी के साथ अपनी ज़िंदगी को बसर करते हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी ज़िंदगियों में खुदा की वफादारी को लेके चलें। हमारे दिलों में खुदा की वफादारी, खुदा की मोहब्बत, खुदा की साथ ईमानदारी जो है ये हमेशा कायम रहनी चाहिए, ताकि हम जो है उन चीज़ों का मज़ा चख सकें जो खुदा ने इस आयत में आपने देखा कि राजबाजों से किसी नेमत को बाज नहीं रखता, ताकि हम उन नेमतों का मज़ा चख सकें। अकॉर्डिंग टू बाइबल हम कुछ करेक्टर्स को देखेंगे जिसमें हम ये देखेंगे कि जब उन्होंने अपनी वफादारी के साथ, खुदा के साथ अपनी ज़िंदगी को बसर किया, तो खुदा ने उन पर क्या फजल किया, खुदा ने उनको कौन सी नेमतों से ब्लेस किया। जब हम बात करते हैं इब्राहिम की, तो आपने देखा कि खुदा ने उसे ये हुक्म दिया कि वो अपने बेटे को कुर्बान करे, इसहाक को कुर्बान करे। तो उसने खुदा की जो है हुक्म को फौरन माना और उसने खुदा के अहकाम को, उसके हुक्म की पैरवी की और वो इसहाक की कुर्बानी के लिए तैयार हो गया। और वहाँ पर क्या हुआ कि खुद उस पर जो है कैसे ये फजल बख्शा गया इब्राहिम को कि जब मेंढे की सूरत में खुदा ने मेंढा उसको मुहैया किया, तो खुदा ने ये नहीं चाहा कि उसका बेटा कुर्बान हो, बल्कि खुदा ने मेंढा मुहैया किया कि इब्राहिम जो है वो मेंढे की कुर्बानी करे, ना कि अपने बेटे की। क्योंकि खुदा ने उसकी वफादारी को वहां पर देखा कि वो खुदा के साथ किस हद तक वफादार है, और खुदा ने उस पर ये फजल बख्शा, उसे इज्जत बख्शी, सिर्फ किस बात के तहत के वो खुदा के साथ वफादार था। जब हम एक और करेक्टर को देखते हैं, रूथ के करेक्टर को, तो आप जानते हैं कि रूथ की जो फैमिली वो डेस्परेटेड, डिस्ट्रॉय हो चुकी हुई थी। तो क्या हुआ कि खुदा ने रूथ को कहा कि वो इसराइल के मुल्क को चली जाए, और उसने खुदा के हुक्म की पैरवी की और वो इसराइल को चली गई। जब वो इसराइल गई तो क्या हुआ कि खुदा वहां पर उसका आफताब बना, उसकी सिपर बना, उसकी प्रोटेक्शन बना, उसकी रोशनी बना। और खुदा ने उस पर क्या फजल किया कि उसे खानदान की जो ब्लेसिंग है उसे ब्लेस किया। जब हम दानियल नबी की कहानी को देखते हैं तो वहां पर हम देखते हैं कि जबकि खुदा के नाम की प्रस्तिश करना वहां पर मना था, लेकिन दानियल नबी ने खुदा की हमदो सना, हमदो प्रस्तिश करना, खुदा के नाम को सजदा करना उसने इनकार नहीं किया, बल्कि वो खुदा के नाम की जो है उसकी हजूरी में ही झुकता रहा और खुदा के नाम को प्रेस करता रहा। तो आप यहाँ पर देखते हैं कि उसको जो है शेरों की मांद में भी डाला गया, लेकिन खुदा ने क्या किया कि शेरों के मुंह बंद कर दिए। अब यहाँ पर जब हम देखते हैं तो आप देखते हैं कि खुदा उसकी वहां पर सिपर बना, खुदा ने उसकी शील्ड बन गया, उसकी प्रोटेक्शन की और उसको उन शेरों से बचा लिया। तो यहाँ पर भी आप देखते हैं कि खुदा उसका फेवर बना, उसकी प्रोटेक्शन बना। जब हम बात करते हैं साइड में सिपर की मानिद है, तो वो यहाँ पर आप दानियल नबी की कहानी में भी देख सकते हैं कि खुदा उसकी सिपर बना। और लास्ट हम देखेंगे जब मरियम की कहानी को हम देखते हैं तो खुदा ने मरियम के लिए एक मंसूबा बना रखा था, और मरियम ने खुदा के मंसूबे पर मुकम्मल भरोसा रखा, क्योंकि वो सब कुछ नहीं समझ पाई थी उस मंसूबे को फिर उस वक्त भी। लेकिन उसने जो है खुदा के हुक्म की पैरवी की और उसने कहा जो तेरे कौल के मौफिक हो। उसने खुदा के हुक्म को माना और उसने जो है मुकम्मल तौर पर खुदा पर भरोसा रखा कि खुदा ही उसकी प्रोटेक्शन बनेगा। क्योंकि आप जानते हैं कि दुनिया जब बातें करती है तो किस तरह से बात करती है, किस तरह से लोगों को जो है डिस्क्रिमिनेट किया जाता है,
उनके लिए नेगेटिव बातें की जाती हैं, लेकिन मरियम ने इस बात का खौफ नहीं खाया और वो खुदा के हुक्म पर ठहरी रही। और आप देखते हैं कि उस मंसूबे के तहत क्या हुआ कि उसने खुदावंद की पैरवी की और खुदा ने उसे तमाम औरतों में मुबारक ठहराया। और आज भी आप दुनिया में जानते हैं कि वो तमाम औरतों में मुबारक ठहराई जाती है। अजीज़ों, हमें सिर्फ ये देखने की ज़रूरत है कि हर हालात में हमें खुदा पर मुकम्मल भरोसा रखने की ज़रूरत है। हमें चाहिए कि चाहे रास्ता कितना भी कठिन हो, कितने भी मुश्किल हालात आपके सामने हो, दारी के साथ जिंदगी बसर करेंगे तो खुदा आपसे किसी नेमत को बाज नहीं रखेगा, हर अच्छी नेमत से आपको ब्लेस करेगा। जैसे कि आपने इन करेक्टर्स में देखा कि उनको खुदा ने किस तरह से अपने फेवर से ब्लेस किया। कहीं पर खुदा उनकी सिपर बना, कहीं पर खुदा उनकी जो है आफताब बना, उनको रोशनी दिखाई, उनकी प्रोटेक्शन बना। तो हमें सिर्फ ये जानने की ज़रूरत है कि खुदा के हुजूर वक्त गुजारें। और जैसे आफताब रोज़ाना आप सूरज आपको रोशनी बख्शता है, उसी तरह हम दुआ और कलाम पढ़ने में ज़िंदगी बसर करें ताकि खुदा का कलाम जो है आपको रूहानी रोशनी बख्शे, आपको जो है रूहानी कुव्वत बख्शे। जब हम ईमान, दुआ और रास्तबाजी से चलते हैं तो खुदा हमारा आफताब बनता है, जो सूरज की तरह हर हर तरह से हमें रोशनी दिखाता है। तारीकी में भी हमारी रहनुमाई बन जाता है, हमारी उम्मीद बन जाता है और हमारी सिपर बनता है, ताकि हर मुश्किल वक्त में, हर खौफ में, परेशानी में, हर नुकसान में वो हमारी प्रोटेक्शन बन जाता है। जैसे हमें शील्ड जो है हमें प्रोटेक्ट करती है हर नुकसान से, इसी तरह खुदा हमारी सिपर बनकर हमें हर मुश्किलात से बचाने की कुदरत और ताकत रखता है। बस हमें सिर्फ ये जानने की ज़रूरत है कि जब हम वफादारी और ईमानदारी के साथ ज़िंदगी बसर करेंगे तो ज़िंदगी के हर हालात में खुदा हमारी मदद के लिए तैयार रहेगा और हम उन बरकतों को इंजॉय कर सकेंगे जिसका वादा खुदा ने इस आयत में आपके साथ किया है। खुदा आप सबको बरकत दे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करें। थैंक यू। थैंक यू। हम शुक्र करते हैं खुदावंद का इस खूबसूरत थॉट के लिए जो इवेंजलिस्ट एंजेला अजीम ने हम तक पहुंचाया। इसी तरह हम अपनी मीटिंग में आगे बढ़ते हुए स्क्रिप्चर रीडिंग के लिए मैं इवेंजलिस्ट अजीम इकबाल को दावत दूंगी कि वो आए और स्क्रिप्चर रीडिंग में हमें लीड करें। जो हम खुदा के पाक कलाम को खोलेंगे, आज का जो हवाला तलावत किया जाएगा वो पहला शमूएल 15 बाप उसकी 22 आयत। खुदावंद के पाक कलाम में यूं लिखा है, शमूएल ने कहा, क्या खुदावंद सोख्ती कुर्बानियों और ज़बीहों से इतना ही खुश होता है जितना इस बात से कि खुदावंद का हुक्म माना जाए। देख, फरमाबरदारी कुर्बानी से और बात मानना मेंढों की चर्बी से बेहतर है। खुदा उनके पाक कलाम का पढ़ा, सुना और समझा और कबूल किया जाना हम सब के लिए बाई से बरकत है। आमीन। आमीन। इसी तरह हम अपनी मीटिंग में आगे बढ़ते हुए सरमन प्रेयर के लिए मैं इवेंजलिस्ट जॉर्ज बशीर को दावत दूंगी कि वो आए और हमें सरमन प्रेयर में लीड करें। अगर वो नहीं है तो हम में से किसी को भी खुदा का रूह भाता है तो वो कोई भी सरमन के लिए प्रेयर कर सकता है। ओके। हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और खुदा के हुजूर अपने सरों को झुकाएंगे और खुदा से दुआ मांगेंगे। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक यहोवा पाक खुदा, हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं आज के इस दिन, इस मौका और इस लम्हा के लिए जो तूने बख्शा और इस लायक समझा तेरा आगे सर लगू है। खुदावंद, सारे वक्त के लिए, गुजरे वक्त में तूने हमें अपनी प्रोटेक्शन में रखा, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और बाकी सारे वक्त के लिए तेरा बरकत वाला हाथ मांग लेते हैं। हाजिर जमायत के साथ हो खुदावंद, सबको छू बड़ी बरकत दे। आज का कलाम खुदावंद तेरे ममसू के पास है खुदावंद, उस तेरे ममसू को भी तेरे पाक लहू में छुपाते हैं, उसकी सिफर बन जा खुदावंद। उसको पाक रूह का गहरा मसा दे कि जब वो हमसे हम कलाम हो तो वो नहीं बल्कि तू उसमें से होकर हमसे हम कलाम हो, ताकि जब भी वो हमसे खुदावंद हम कलाम होता है तो उसका एक एक लफ्ज़ हमारे दिलों की बंजर ज़मीन पर नक्श कर जाए खुदावंद, और हम 30 60 नहीं 100 नहीं बल्कि हज़ारों गुना फल लाने का सबब बन सकें और हमारी ज़िंदगियों से तेरा जलाल ज़ाहिर हो। हम सबों को बड़ी बरकत दे, अपने ममसू को बड़ी बरकत दे, पाक कलाम के वसीला से हम सबों को खुदावंद तो बड़ी बरकत देना। सब कुछ हम मांगते और पा लेते हैं तेरे प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से। आमीन। आमीन।
آئے اب وقت ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا کے زندگی بخش کلام کے لیے تیار کریں، جو ہمیں زندگی، قوت اور طاقت بخشتا ہے، اور ہمیں ہر بیماری سے اور ہر دکھ سے ہمیں رہائی بخشتا ہے۔ ہم کورس کا آئیں گے اور اسی کورس کے دوران ہم اپنے آپ کو کلام کے لیے تیار کریں گے۔ تیرا جلال بہنے لگا ہے، تیرا جلال بہنے لگا ہے، روح مقدس ہے، روح مقدس یہ کہنے لگا ہے، خود ہے تو موجود ہے، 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 تیرا جلال بہنے لگا ہے، تیرا جلال بہنے لگا ہے، روح مقدس یہ کہنے لگا ہے، وہ موجود ہے، وہ موجود ہے، وہ موجود ہے، وہ موجود ہے، روح کا مسا بھی چھایا ہوا ہے، روح کا مسا بھی چھایا ہوا ہے، تخت خدا نے لگایا ہوا ہے، تخت خدا نے لگایا ہوا ہے، وہ موجود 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 ہے۔ آمین۔ آئے ہم خدا ان کی زندگی بخش کلام کو اور بردر یعقوب بچن کو اپنی بھرپور تعلیوں میں دعوت دیں گے، وہ آئیں اور آج کا کلام ہم تک پہنچائیں۔ مسیح یسوع کے زندہ جلالی نام میں سب بہنوں کو، بھائیوں کو، حاضر جماعت کو میری طرف سے سلام۔ خداوند نے جو آج میرے وسیلہ سے، یا مجھے کہہ سکتے کہ جو کلام مجھے دیا اور جو آپ تک پہنچانے کے لیے خدا نے مجھے چنا کہ میں خدا کی زندہ آواز آپ تک پہنچاؤں، تو بھائی نے بڑی خوبصورتی سے آیت کو پڑھا، پہلا سیموئیل 15واں باب اس کی 22ویں آیت۔ خداوند نے اپنے بندہ سیموئیل کو بھیجا کہ ساؤل کو تیار کر کے وہ جنگ کے لیے نکلے، اور اس کو حکم دیا کہ اس قوم پر چڑھائی کرے جو بہت ظالم ہے، جو وحشی ہے، اور جو خدا کی نافرمان ہے، اور جو اس دور کی سب سے ظالم قوموں میں سے ایک قوم تھی، اور اس قوم کی انتہا، ظلم کی انتہا اتنی ہو چکی تھی کہ خدا کو ان کا زمین پہ رہنا پسند نہیں آیا۔ خدا نے اپنے بندہ سیموئیل کو کہا کہ ساؤل کو تیار کرو کہ وہ جائے اور اس قوم کو نست و نبود کر دے۔ میرے جو اس کو یہ ہدایت بھی کی گئی کہ تم نے جانا ہے اور اس قوم کی ہر ایک چیز کو تم نے ختم کرنا ہے، خواہ ان کے شیر خوار بچے،
خواہ ان کے ننھے بچے، خواہ ان کی عورتیں، مرد، ان کی بھیڑ بکریاں، اونٹ، جتنی بھی جاندار چیزیں ہیں سب کو ختم کرنے کے لیے خدا نے اپنے بندوں کو کہا کہ اس کو ساؤل کو بتا کہ وہ اس کو ختم کر دے۔ تو میرے جو خداوند کا حکم جو سیموئیل کو ملا اس نے ساؤل کو دیا کہ تیرے لیے خدا کا حکم یہ ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کلام میں جب ہم 15واں باب پڑھتے ہیں پورا، تو میرے جو لکھا ہے کہ ساؤل نے اس قوم پر چڑھائی کی اور اس کو تہس نہس کیا، لیکن جب وہ جنگ جیت گیا تو اس کے دل میں کچھ لالچ آ گئی اور وہ اس حکم کو بھول گیا جو خدا نے اس کو دیا تھا، اور اپنے لیے اس نے جو خوبصورت بیل، خوبصورت بکریاں جو دکھنے میں بہت اچھی لگتی تھی اور پلے تھے اور موٹے تازے تھے، اس نے اپنے لیے وہ رکھ لیے۔ اور خدا کو ساؤل کی یہ جو حرکت تھی، یہ جو اس کا کرنا تھا وہ پسند نہیں آیا، اور اس نے سیموئیل کو پھر بھیجا کہ ساؤل کو بتا کہ میں اس کو جو اس کی گدی ہے، جو اس کو بادشاہت ہے، اس سے میں اس کو اتارنے کو ہوں۔ تو میرے جو جب ساؤل نے یہ سنا کہ خدا اس سے ناراض ہو گیا ہے، خدا اس پر قہر برپا کرنے کو ہے، خدا کی اس نے نافرمانی کی ہے، تو وہ اپنے آپ میں بڑا رنجیدہ ہوا۔ اس نے کہا کہ میں تو یہ جو بیل بکریاں، یہ جو چیزیں تھی، یہ خوبصورت چیزیں تھی، یہ میں خدا کو نظر کرنے کو تھا، خدا کے آگے قربانی چڑھانے کو تھا۔ لیکن خدا کے بندہ نے اس کو کہا سیموئیل کو کہ حکم ماننا قربانی چڑھانے سے زیادہ بہتر ہے، کیونکہ جو خدا نے اس کو حکم دیا ہے تم اس کو پورا کرتے، کیونکہ وہ قوم ہی اس طرح کی قوم تھی میرے جو اگر اس کی تاریخ کو پڑھا جائے، عملیکیوں پر اس نے چڑھائی کی، اور اگر اس کی تاریخ کو پڑھا جائے تو وہ اس قدر شدید وحشی لوگ تھے، ظلم کرنے والے لوگ تھے، اور ان کے قد بتایا جاتا ہے کہ 2-3 آدمیوں سے، یا کہہ سکتے کہ 10 آدمیوں سے بھی زیادہ لمبے قد تھے ان کے، اور زمین پر وہ لوگ جو تھے وہ سب سے قد آور لوگ تھے اور ظالم لوگ تھے۔ خدا کو ان کی جو زمین پر موجودگی تھی وہ پسند نہیں تھی۔ اگر ہم بھی اپنے آپ کو دیکھیں کہ جو ہمیں خدا حکم دیتا ہے، اس پہ غور کرنے والی بات یہ ہے کہ جب خدا ہمیں ایک حکم دیتا ہے تو ہم حکم کو مانتے ہیں لیکن اس کو اہمیت نہیں دیتے۔ ساؤل نے بھی حکم کو مانا لیکن اس کو اہمیت نہیں دی۔ اگر ہم ایک اور خدا کے بندہ کو دیکھتے ہیں، خدا کے نبی کو، یونا نبی کو، خدا نے حکم دیا کہ تو نینوا شہر کو جا، لیکن اس نے حکم مانا لیکن وہ کسی اور جگہ چلا گیا، اس نے وہ جگہ چھوڑی خدا کے حکم سے کہ میں جاتا ہوں، لیکن اس نے جگہ چینج کر لی اور ترسیس کو وہ نکل گیا۔ لیکن خدا اپنا کام با اثر طریقے سے کروانا جانتا ہے، وہ کسی سے اس نے کام لینا ہے تو وہ خود ہی لے لیتا ہے، اور اس کو میرے جو سمندر کے راستے سے ہی اس نے وہاں سے نینوا شہر کو واپس بھیج دیا۔ اور وہ آپ سب جانتے ہیں کہ خدا نے کس طرح اس کو وہاں سے کشتی سے چھلانگ لگوائی، اس کو لوگوں نے سمندر میں پھینکا اور وہ مچھلی کے منہ میں چلا گیا۔ اور میرے جو اگر اس مچھلی کی بھی اگر ہسٹری دیکھی جائے تو وہ مچھلی شارک مچھلی تھی جس کے اندر کوئی زندہ نہیں رہ سکتا، لیکن خدا کا فضل، خدا کا کرم، خدا کا رحم تھا جو یونا نبی پہ ہوا، اور وہ اسی جگہ پہ گیا جہاں پہ خدا اس کو استعمال کرنا چاہتا تھا۔ خدا اپنا کام کروانا بہتر طریقے سے جانتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے حکم کو مانیں اور اس پر عمل بھی کریں، اس کا حکم سنیں نہیں بلکہ اس پر عمل بھی کریں۔ خدا کا بندہ ابراہیم
خدا نے اس کو حکم دیا کہ تو میرے لیے سب سے پیاری چیز قربان کر، تو میرے جو اس نے خدا کے حکم کو مانا اور وہ اپنے بیٹے کو لے کے نکل پڑا. لیکن خدا کو اس کی قربانی پر اتنا نہیں تھا، خوشی نہیں تھی جتنی اس کے حکم ماننے پہ تھی. اور اس خدا نے دیکھا کہ ابراہیم نے میری بات مانی، میرا حکم مانا، اور اس نے اپنی سب سے پیاری چیز جو اس کے پاس ہے اس کو قربان کرنے سے بھی دریغ نہیں کیا. تو میرے جو خدا نے اس کو بہت برکت دی. خدا نے اس کو قوموں کا باپ بنا دیا، اس میں سے قوموں کو پیدا کیا جو آج بھی خدا کے نام کو عزت و جلال دے رہی ہیں، جو آج بھی خدا کے تابع ہیں، جو آج بھی خدا کو مانتی ہیں. تو آج ہم نے دیکھنا ہے کہ خدا ہمارے لیے کیا حکم برپا کرتا ہے، خدا ہمارے لیے کیا حکم جاری کرتا ہے، خدا ہمیں کیا حکم دیتا ہے کہ ہم اس کی طرف لوٹیں، اس کی طرف آئیں، اس کی عبادت کریں، اس کے کلام کو سنیں، ان سب باتوں کو جو خدا اپنے نبیوں کے وسیلہ سے، جو اپنے خادموں کے وسیلہ سے، جو اپنے پیروکاروں کے وسیلہ سے کرنا چاہتا ہے، جو کلام میں اس کے لفظ، جو اس کی باتیں لکھی ہیں، خدا کے حکم کو ہم کس طریقے سے دیکھتے ہیں اور کس طرح عمل کرتے ہیں. اگر ہم پیدائش میں سے ہی دیکھیں تو خدا نے جب ہر چیز تیار کر لی تو میری جب خدا نے آدم کو بنایا، خدا نے آدم کو حکم دیا کہ تو اس باغ پر سارا تیرا اختیار ہے، تو روک ٹوک ہر چیز کھا سکتا ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اس کو کہا گیا کہ تو اس درخت کا پھل نہ کھانا، نیک اور بد کا درخت تھا. خدا نے اس کو حکم دیا، کلام میں لکھا ہے کہ اس کو حکم دیا گیا. حکم دینے کا مطلب ہے کہ اس کو خبردار کیا گیا ہے، اس کو یہ واضح کیا گیا ہے کہ تم نے اس درخت کا پھل نہیں کھانا. لیکن میرے اس نے خدا کے حکم کو نہیں مانا. ہم پہلے دیکھتے تھے کہ کلام کو جب پڑھتے تھے تو میرے عام طریقے سے پڑھ کر تو آگے نکل جاتے تھے، ایک باب پڑھ لیا، دوسرا باب پڑھ لیا، لیکن آیتوں پہ کبھی غور نہیں کیا کہ خدا اس آیت میں ہمیں کیا کہنا چاہ رہا ہے. خدا ہمیں اس جو خدا کا کلام ہے، جو خدا کے منہ کی آواز ہے، وہ ہمیں کیا سکھانا چاہ رہی ہے. میرے اگر ہم دیکھیں تو خدا نے آدم کو اس پھل کی وجہ سے نہیں نکالا کہ تم نے یہ پھل کھایا ہے. اگر ہم غور کریں تو اس نے خدا کے حکم کو نہیں مانا، اس نے حکم عدولی کی تھی، خدا کے حکم کی نافرمانی کی تھی. اس درخت کے اندر کوئی برائی نہیں تھی، لیکن خدا کے حکم کو نہ مانتے ہوئے اس کو خدا نے اپنے بیچ میں سے نکال دیا، خدا نے اس باغ سے نکال دیا. خدا نے کہا کہ اگر تو یہ پھل کھائے گا تو مرا. تو مرنے کا مطلب ہے کہ ہم خدا سے کٹ آف ہو گئے، خدا کی جو حضوری ہے اس سے دور ہو گئے. لیکن آدم کو اس چیز کا احساس نہیں تھا، خدا کی دوری کا احساس نہیں تھا، وہ خدا کی جدائی کو نہیں جانتا تھا، اس کو نہیں پتا تھا کہ مرنے کا کیا مطلب ہے، خدا سے دور ہونے میں کیا نقصان ہے. تو خدا نے اس کو یہ چیز سکھانے کے لیے اس کے بیٹے کو جدا کیا. اور جب اس کا بیٹا اس سے جدا ہوا تو وہ لکھا ہے کہ آدم بہت رویا، بہت رنجیدہ ہوا، اور اس کو پتا چلا کہ خدا سے میں دور ہوا، اور خدا نے اپنے آپ تائیں جو ہے وہ خدا اپنے آپ تائیں وہ بہت رنجیدہ تھا جب خدا اور انسان ان سے دور ہوئے ہیں. اب اس کا بیٹا اس سے دور ہوا ہے تو اس کو خوشی نہیں ہوئی بلکہ دکھ ہوا ہے. اسی طرح آدم کے دور ہونے سے خدا کو دکھ ہوا تھا. تو یہ تکلیف کو خدا بتانے کے لیے اس کا بیٹے کو جدا کرنا پڑا اسے. تو میری اگر آج خدا ہمیں حکم دیتا ہے، خدا ہمیں یہ توفیق دیتا ہے کہ ہم اس کی بات کو سنیں اور اس کی بات کو ہم پورے طور پہ عمل کریں. آج خدا کا کلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم
قربانی چڑھانے سے پہلے خدا کے حکم کو دیکھیں کہ خدا ہمیں یہ اس حکم میں کیا سکھانا چاہ رہا ہے، خدا ہمیں اس حکم کے بارے میں کیا بتانا چاہ رہا ہے، خدا کا کیا پروگرام ہے۔ اگر ہم دیکھیں کہ کلام میں لکھا کہ جب اسرائیل اور فلسطین کی جنگ ہوئی تو اس میں سے تقریباً اسرائیل کے جب 400 لوگ مارے گئے تو اسرائیلیوں نے کیا کیا کہ انہوں نے عہد کا صندوق وہ جنگ کے اندر لے آئے، تاکہ ہو سکتا ہے کہ اس عہد کے صندوق کو ہم جنگ کے درمیان رکھیں تو خدا خود غیرت کھا کر تو فلسطین کے خلاف جنگ شروع کر دے، خدا ہماری مدد کو آ جائے۔ لیکن انہوں نے خدا کا ارادہ نہیں جانا، بلکہ اپنے ارادے سے وہ عہد کے صندوق کو لے کے جنگ میں آ گئے، اور خدا اس چیز سے ناراض ہوا۔ میرے جو کلام میں لکھا ہے کہ جہاں ان کے 400 لوگ مارے گئے تھے، عہد کے صندوق کو لانے کے بعد ان کے 3000 کے قریب لوگ قتل ہو گئے، اور وہ اسرائیل فلسطین سے جنگ ہار گیا، اور اس کے ہارنے کے ساتھ ساتھ وہ جو عہد کا صندوق تھا وہ بھی ان سے چھینا گیا، وہ چھین کر لے گئے، اور لوگ تو مارے گئے، ساتھ میں صندوق کو بھی انہوں نے ہاتھ سے گوا دیا۔ تو خدا کا ارادہ ہم نہیں جانتے، صرف اپنے ارادے کو خدا کے آگے رکھ کے اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، خدا کی مرضی کو نہیں جانتے۔ کلام میں ہم دعائے ربانی میں بھی پڑھتے ہیں کہ اے خدا میری نہیں بلکہ جس طرح آسمان پر تیری مرضی پوری تھی زمین پر بھی ہو، لیکن ہم زمین پر اپنی مرضی پوری کرتے ہیں، خدا کی مرضی نہیں پوری کرتے، خدا کے حکم کو بجا نہیں لاتے۔ خداوند ہمیں اس کلام کے پڑھے اور سنے جانے پہ برکت دے، آمین۔ آمین۔ آئے ہم سب تالیاں بجائیں گے اس خوبصورت کلام کے لیے، اور اسی طرح ہم میٹنگ میں آگے بڑھتے ہوئے میں بیماروں کے لیے دعا کے لیے پاسٹر عاشر بشیر کو دعوت دوں گی کہ وہ آئیں اور بیماروں کے لیے دعا کریں۔ اگر کسی کی ریکویسٹ ہے تو وہ بتا سکتے ہیں۔ ہاللیلویا، بہت ہی خوبصورت ابھی ہم سب نے میسج جو خدا کا جو ہے سنا ہے، خدا کے بندہ کے وسیلہ سے، اٹس ونڈرفل۔ بردر جو ہے خداوند آپ کو بڑی جو ہے برکت دے اور اپنے جلال کے لیے اور زیادہ کثرت سے استعمال کرے۔ اگر کسی کے پاس کوئی درخواست ہے تو آپ شیئر جو ہے کر سکتے ہیں، سو ادروائز وی ول گو ود ایز یوزول۔ ہمارے پاس جو بھی جو ریکویسٹ ہیں ان کے ساتھ ہم آگے بڑھیں گے۔ بھائی جو شاہد کے لیے ہم دعا کریں گے، اور جو ہے کلیسیا میں اگر کوئی بچہ جو ہے بیمار ہے، اگر جو کوئی بھی بہن بھائی کسی کا کوئی بھی جو پرابلم ہے، ان کو خدا ان کے سامنے ہم رکھیں گے اور دعا کریں گے۔ اگر آپ نہیں شیئر کرنا چاہتے تو اگر آپ کے پاس کوئی پرابلم ہے اس کو آپ خداوند کی حضوری میں لائیں، اور خداوند آج شام آپ کو جو ہے برکت دینے کو ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ خدا ان کے پاک کلام کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے آج ہم جو ہے دعا مانگیں گے کہ خدا نے ہمیں کیا حکم دیا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، اور جب ہم اپنے آپ کو خدا ان کے سامنے سرنڈر کرتے ہیں تو وہی جو ہے وہ خدا ان کا پاک کلام ہمارے لیے جو ہے جو ہے نجات کا اور شفا کا باعث جو ہے وہ بنتا ہے۔ ہاللیلویا۔ آسمانی باپ، یسوع المسیح کے نام میں ہم تیرے شکر گزار ہیں، تیری تمام تر نعمتوں کے لیے، برکتوں کے لیے، رحمتوں کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ خداوند آج کے خوبصورت اس کلام کے لیے جو تیرے بندہ کے وسیلہ سے، تیرے خادم کے وسیلہ سے ہم تک آیا ہے، خداوند تیرا شکر کرتے ہیں۔ اپنے خادم کو، اپنے بیٹے کو اور زیادہ جو برکت دے، اپنی خداوند اپنا فہم دے خداوند خدا، تاکہ وہ اسی طرح خداوند تیرے کلام کا جو پرچار قوموں کے اندر، امتوں کے اندر جا کر سکے۔ خداوندوں کے خدا تو عظیم خدا ہے، تو قادر مطلق خداوند خدا، تو ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے کہ ہم کن کن چیزوں کے محتاج ہیں، تیرا شکر کرتے ہیں۔ مسیح کے لیے بھی خداوند تیرا شکر کرتے ہیں، خداوند اس کی آج کی اس خدمت کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ اپنی بیٹی کو چھو، بڑی برکت دے، اس کے پورے گھرانے کو بڑی، اس کے والدہ کو، پوری فیملی کو بڑی برکت دے، تیرا شکر کرتے ہیں خداوند۔ خداوندوں کے خدا بھائی شاہد کو، خداوند خدا بہن خداوند خدا شمیم کو، ان کے پورے خاندان کو تیری حضوری میں لاتا ہوں، یسوع کے نام میں برے کے لہو کو اپلائی کرتے ہیں۔ آج شام ہم سب متفق ہو کر برے کے خون کو اپلائی کرتے ہیں، تیرے پاک روح کی پروٹیکشن مانگتے ہیں یسوع المسیح کے نام میں۔ خداوند کے خدا، تو اپنے خداوند خدا
इस घराने को खुदावन बड़ी बरकत दे खुदावन। जिस भी खुदावन का प्रोसेस है वो गुजर रहे हैं खुदावन, तू सब कुछ करने की कुदरत रखता है, तू गुर्दों को चेंज करने की कुदरत रखता है, तू हार्ट को ट्रांसप्लांट करना जानता है, तू हार्ट को नया बनाने की कुदरत रखता है, तू खुदावंद खुदा हमारे तमाम तर अज़ा को नया बनाने की कुदरत रखता है। तेरा शुक्र करते हैं क्योंकि तू हमारा जो बनाने वाला है, हमारा मालिक और खालिक है। तेरा शुक्र करते हैं प्यारे खुदा, तेरा शुक्र करते हैं यीशु के नाम में। खुदावंद उस खानदान पर तेरी बरकत मांगते हैं खुदावंद खुदा, यीशु के नाम में खुदावंद तेरी मुकम्मल शिफा को क्लेम करते हैं बर्रे के नाम से, यीशु के नाम में आसमानी बाप मुकम्मल शिफा को क्लेम करते हैं। तेरा शुक्र करते हैं, तेरी हमद करते हैं कि तुम्हारी दुआओं को सुनता है और जवाब देता है। हम तेरे नाम पर फख्र करते हैं, तू हमारा फख्र है। तेरा शुक्र करते हैं, अपने लोगों को बड़ी बरकत दे खुदा। वॉइस ऑफ शेपर्ड के तमाम तर फैमिलीज को तेरी हजूरी में लाता हूँ यीशु के नाम में। नाम बनाम हर एक पास्टर को, हर एक एवेंजलिस्ट को, हर एक मेंबर को खुदावंद खुदा बड़ी बरकत दे खुदावंद, पूरी क्वायर को बड़ी बरकत दे खुदावंद। यीशु के नाम में इन नौजवानों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, अंजील की वुसअत के लिए इस्तेमाल कर, इनके हाथों को, इनके होंठों को इस्तेमाल कर खुदावंद खुदा। हर तरह की इस दुनिया की एंगेजमेंट इनकी जिंदगियों से जाती रहे खुदावंद। हर एक घराना, हर एक खानदान तेरे कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करे जैसा तूने हमें हुक्म दिया है खुदावंद खुदा। हम अपने तरीकेकार इस्तेमाल ना करें बल्कि तेरे कलाम के मुताबिक खुदावंद खुदा, तेरी हिकमत के मुआफिक, तेरे पाकरू की गाइडेंस में रहते हुए खुदावंद खुदा हम तेरे नाम को इज्जत और जलाल दें खुदावंद। तेरे कलाम का हम प्रचार करें, तेरे पाक कलाम के ऐन मुताबिक खुदावंद। तेरा शुक्र करते हैं, तेरी हमद करें, तेरी सताइश करें, क्योंकि तू अपने लिए ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से तेरी प्रस्तिश करते हैं खुदा। इस कलीसिया पर तेरी बरकत को मांगता हूँ खुदावंद को, तमाम लीडर्स पर तेरी बरकत को मांगता हूँ। नाम बनाम हर एक को छू बड़ी बरकत दे खुदावंद। तमाम तर जो बच्चों को बड़ी बरकत दे, जिनके खुदावंद एग्जाम्स हो रहे हैं उनको विजडम दे के खुदावंद खुदा वो खुदावंद को इन खुदावंद के इम्तिहानात में कामयाबी हासिल करें, और खुदावंद वो तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए खड़े हों, तेरी विजडम में जब बढ़ते चले जाएं। यीशु के नाम ने खुदावंद खुदा ये खानदान तेरे नाम में जब तरक्की करे, यीशु के नाम में खुदावंद खुदा तू हर एक की लिमिट्स को इंक्रीज कर मेरे खुदा। अपनी विजडम दे, अपना फहम दे खुदावंद खुदा, अपनी हिकमत दे खुदावंद खुदा। रूह की नेमतों को मांगता हूं आज शाम खुदावंद, इस कलीसिया पर, इस खुदावंद इस गल्ला पर तेरी पाक रूह की नेमतों को, तेरे पाक रूह के फल को क्लेम करता हूं खुदावंद खुदा। आज शाम, आज इस लम्हा तू हम में से हर एक को अपने रूह से मामूर कर, अपने रूह से भर दे, ताकि हम तेरे पाक रूह की गाइडेंस में जो चले, ताकि हम तेरे खिलाफ जो है गुनाह ना कर सके, ताकि हम तेरे खुदा का कलाम की नाफरमानी ना जो कर सके। खुदा तू हमें गाइड कर, खुदा पाक करू, खुदा पाक करू, तू हमें गाइड कर, हमें विजडम दे, हमें फहम दे। तेरा शुक्र करते हैं ताकि हम इन तारीकी के अंदर, तारीकी की इस दुनिया में रहते हुए हम तेरे चिराग बन जाएं। यीशु के नाम में तेरी रोशनी हमारी जिंदगियों से मुनक्कस हो, और खुदावंद वो तेरी रोशनी लोगों की जिंदगियों को भी जो रोशन करे। तेरा शुक्र करते हैं, तारीकी के उन मकामों को रोशन करे, उन जिंदगियों को रोशन करे जो तेरे मंसूबा के जो है मुताबिक है। खुदा तेरा शुक्र करते हैं, अपने दोस्तों पर, दुश्मनों पर तेरी बरकत को मांगते हैं खुदा। खुदावंदों के खुदा, जो लोग हमारे बारे में बुरे मंसूबे बांधते हैं, बुरी सोचें रखते हैं, बुरे ख्याल रखते हैं खुदावंद खुदा, उन पर तेरी बरकत को, तेरे फहम को मांगता हूं खुदा। तू अजीम खुदा है, तू कादिर मुतलक है खुदावंद खुदा। इस कलीसिया पर खुदावंद खुदा मैं फाइनेंसिस को मांग लेता हूं यीशु के नाम में। हर एक खानदान पर खुदावंद तेरी बरकत को मांगता हूं। फाइनेंशियली ब्लेस देम माय लॉर्ड, यीशु के नाम में। तू इनकी सोचों को जानता है, ख्यालों को जानता है, इनको खुदावंद को जैसे जैसे तू अपनी रूह की नेमतों में इंक्रीज कर रहा है, फाइनेंशियली तौर पर भी खुदावंद इनको इंक्रीज कर, ताकि ये तेरे जलाल में खर्च हो सके, अपने आप को खर्च कर सके, अपने रुपए पैसे को जो खर्च कर सके, ताकि तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। खुदा तेरा शुक्र करते हैं, हर एक खानदान को, हर एक अजीज को, बहनों को, भाइयों को, बुजुर्गों को तेरी हजूरी में लाता हूं। यीशु के नाम में तेरी विजडम मांगता हूं। अबलीस के मंसूबों को कैंसिल करते हैं खुदावंद खुदा, ख्वाबों के वसीला से, जो और भी जो किसी तरह से खुदावंद खुदा अबलीस
तेरे लोगों की जिंदगियों में काम जो कर रहा है, करना चाहता है, यीशु के नाम में तेरे पाक लहू को, तेरे पाक रूह की प्रोटेक्शन को मांगते हैं। यीशु अल मसीह के नाम में अपने लोगों को बहाली अता कर और अपने जलाल से मामूर कर। यीशु अल मसीह के नाम में मांगते हैं और अपने ईमान के वसीला से पा लेते हैं। आमीन। आमीन। लॉर्ड्स प्रेयर में हमें सिस्टर इमशा शकील लीड करेंगे। आए हम सब खुदा उनकी सिखाई हुई दुआ में शामिल हों। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ की रोटी आज हमें दे। जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ़ किया है, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ़ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। आमीन। कलमाते बरकत पास्टर आशिफ बशीर। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक कुल ईमानदारों के साथ, आलम की कलीसियाओं के साथ, आज से लेकर अब तक होती रहे। खुदा बाप, खुदा बेटे, रूह कुद्स के नाम में आमीन। गॉड ब्लेस यू एवरीवन। मितिया वंडरफुल। खुदावंद आपको बड़ी जो बरकत